दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब से कौन नहीं वाकिफ़। लोग उनकी तस्वीर लगाकर व्यूज़ हासिल करते हैं। लोगों ने उनके नाम पे चैनल बनाए हुए हैं, उनकी कमाई का ज़रिया बना हुआ है। मिर्ज़ा साहब के इतने शागिर्द हैं कि अगर मुफ्ती तारिक मसूद साहब या कोई भी आलिम दीन कोई ऐसी बात करता है तो बहुत सारे शागिर्द इंजीनियर साहब के उठ के वीडियोज़ बनाते हैं और फिर वो उनको अपनी समझ के मुताबिक जवाब देते हैं। मगर एक वीडियो मंजर आम पर आती है, मिर्ज़ा इंजीनियर के सारे शागिर्द खामोश हो जाते हैं। इवन इंडिया के अंदर जो शागिर्द हैं वो भी चुप होते हैं। क्यों, मुझे समझ नहीं आई। जब मैंने ये वीडियो देखी मैंने उसी दिन इसको डाउनलोड करके रख दिया कि कहीं ये कादियानी अपने चैनल से उड़ा ना दे। इतनी खतरनाक वीडियो, क्या मिर्ज़ा इंजीनियर साहब के शागिर्द नहीं देखते? क्या मिर्ज़ा साहब नहीं देखते? और उसमें इतना बड़ा दावा कर देना। तो मैंने कहा चले मैं वीडियो के ज़रिए मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब से पूछ भी लूँ और उनके शागिर्दों से भी पूछ लूँ कि क्या वजह है कि इसका जवाब नहीं दिया गया। और अगर कोई दिया गया है, मेरी नज़र से नहीं गुजरा, ठीक है, तो बहुत अच्छा किया है। दोस्तों, मिर्ज़ा साहब के स्टूडेंट तसल्ली से मेरी बात सुने। क्या मिर्ज़ा साहब वाकई कादियानी हो चुके हैं? क्या मिर्ज़ा इंजीनियर साहब कादियानी अकीदे पे चलना शुरू कर दिया उन्होंने? क्या मिर्ज़ा इंजीनियर साहब मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को इमाम मेहदी और मसीह मौद मानते हैं? क्या मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब मिर्ज़ा कादियानी का वो अकीदा जिसमें वो कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम फ़ौत हो चुके हैं, क्या मिर्ज़ा साहब इसको मानते हैं? मैं तो अभी तक यही कहूँगा और मेरा 100% नहीं, करोड़ हाँ % मैं ये समझता हूँ कि मिर्ज़ा इंजीनियर साहब कादियानी नहीं हो सकते। मिर्ज़ा इंजीनियर साहब कादियानी अकायद पे नहीं चल सकते। मगर इसके बावजूद क्योंकि कोई जवाब नहीं आया तो मैंने कहा पूछ लें, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का नाम है कि हम ही देंगे जवाब और हवाला इंशाअल्लाह ताला। इतने ज़ोरों शोर से उसने मिर्ज़ा इंजीनियर पे इल्ज़ाम लगाया कि मुझे ये बात कहनी पड़ी कि हो सकता है मिर्ज़ा इंजीनियर साहब की अक्सर कादियानियों से दोस्ती है, कहीं उन्होंने दलाइल दिए हों। हो नहीं सकता ऐसा, मगर फिर भी खदशा ज़ाहिर कर रहा हूँ कि जितने दावे से वो बंदा कह रहा है, कुछ भी किया जा सकता है। अब इसका जवाब मिर्ज़ा इंजीनियर साहब देंगे या उनके स्टूडेंट देंगे। अब ये ज़रूरी तो नहीं है ना कि कादियानी मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बारे में वीडियो बनाएं, उसका जवाब मैं दूँ। वो मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में वीडियो बनाए, उसका जवाब मैं दूँ। मुख्तलिफ उलमा के बारे में वो वीडियो बनाएं तो मैं जवाब दूँ। पर अगर मिर्ज़ा इंजीनियर की बारी है तब भी मैं दूँ। पहले भी मैं 2-3 वीडियो के जवाब दे चुका हूँ। हालांकि मुझ में उसमें कोई कबाहत नहीं है। जो कादियानी गलत इल्ज़ाम लगाते हैं मैं उनको जवाब देता हूँ और अक्सर मैं कादियानी कुतुब के वाले से भी जवाब देता हूँ। दोस्तों, जिस तरह वो रज़ी नुमानी जो यूट्यूबर है, डरपोक यूट्यूबर, जिसने मुझे देखा और मुझे देखते ही उसकी हवा निकल गई, ओह ये शमसुद्दीन को ले आए हैं, और उसने मुझे अपनी लाइव ब्रॉड में एंटर नहीं होने दिया और फिर भाग गया। इसी तरह दोस्तों उसका भी यही काम है कि वो थंबनेल लगाता है, उसमें हमारे मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा की तस्वीरें लगाता है और फिर वो वीडियो बनाता है। बेशक अंदर कोई ऐसा मामला ना भी हो, मगर उसे पता है कि जब मैं ये देवबंद, बरेलवी, अहले हदीस और अहले तशरीह के उलमा की लगाऊंगा तस्वीरें, तो लोग कोई ना कोई मुझे ज़रूर सुनेगा। और वो इसमें कामयाब भी हुआ, उसके व्यूज़ भी हुए। इसी तरह भी ये नया कादियानी उठा, इसने भी यही काम शुरू किया उसको देखते हुए। ये भी सोशल मीडिया पे सामने आमने सामने बैठ के हमसे गुफ्तगू नहीं करेगा कभी भी, मगर इसने भी क्या किया, इसने इतने ज़ोरों शोर के साथ ये बात कही कि मिर्ज़ा इंजीनियर जो है उसके सारे कीदे कादियानियों वाले हैं, सारा कुछ है। तो मैंने कहा चलें हम वीडियो के ज़रिए पूछ लेते हैं। इंशाल्लाह जब मेरी कहीं जेलम अकेडमी जाना हुआ तब भी हम पूछेंगे इस बात को। तो दोस्तों, बड़ी परेशानी वाली बात थी मेरे लिए ख़ास करके, क्योंकि मैंने इसको लेट क्यों किया। आप जब सोचेंगे कि अगर 31 जनवरी को ये वीडियो हुई है, डाउनलोड अपना अपलोड हुई है और मुझे पता भी चल गया, तो मैंने अभी तक वीडियो क्यों नहीं बनाई। मैं इस चक्कर में था कि मिर्ज़ा इंजीनियर साहब इसका जवाब देंगे। चलें आजकल वो इमरान रियाज साहब के साथ उनका मामला चल रहा है, आफ्ताब साहब के साथ चल रहा है, मसरूफ़ हैं। तो ये जो मिर्ज़ा इंजीनियर के शागिर्द हैं, जिन्होंने मिर्ज़ा इंजीनियर साहब की वजह से इतने सब्सक्राइबर भी लिए हुए हैं, इनकम भी कर रहे हैं, वो भी खामोश है। हालांकि ये ग़ुलाम हैदर जो है, मेरे ख्याल इसका नाम गालबन यही है, मैंने इसका एक दोस्त से नंबर भी मांगा था। मैंने कहा यार मुझे दो, मैं इसे बताता हूँ कि यार इस बंदे को जवाब दो, मगर कोई जवाब नहीं आया। तो मैंने कहा चले फिर हम जवाब देते हैं। तो दोस्तों, इस बंदे ने राज्य के मिर्ज़ा कादियानी की तरह झूठ बोले हैं। ये इसकी वीडियो 9 मिनट 22 सेकंड की है जिसमें मुसलसल ये झूठ बोल रहा है, ठीक है। और टारगेट किसको कर रहा है? मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर को। अब कोई ये ना समझे कि मैं मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब की साइड ले रहा हूँ। मेरे बहुत सारे इख्तलाफ हैं, मैंने उनकी अकेडमी जाना है, वहाँ जाके मैंने उनसे मिलना है, मैंने उनसे अपने जितने इख्तलाफात हैं वो उनसे डिस्कस करने हैं। मगर इस तरह कोई कादियानी इल्ज़ाम लगाए, देखें लोग कहते हैं मिर्ज़ा साहब कादियानियों के फ्रंट मैन हैं, लोग कहते हैं मिर्ज़ा साहब कादियानियों के एजेंट हैं, लोग कहते हैं
بڑا مرزا اور چھوٹا مرزا. حالانکہ میں نے اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ ایسا نہیں کہنا چاہیے، ایسا الزام نہیں لگانا چاہیے، مگر اب جو یہ ویڈیو آئی ہے اس سے تو اور زیادہ سیاپا کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ قادیانی ببانگے دوہل کہہ رہا ہے اور کوئی جواب نہیں آ رہا. لوڑ سامبو. اچھا یہاں میں ذکر کروں، وہ ان کے ایک نئے شاگرد ہوئے ہیں طلحہ علوی صاحب، انہوں نے بھی غامدی صاحب کے شاگرد کو بٹھایا، براڈ کاسٹیں کی، 2 کی ہیں، وہ میں نے سنی ہیں، اور وہ بھی پتہ نہیں کہا، کیونکہ اس کا بھی اس کا تعلق ہے اس کے ساتھ رضی نعمانی کے ساتھ، تو وہ بھی کوشش یہ کر رہے ہیں بتانے کی لوگوں کو کہ قادیانی جو ہے یہ بڑے مظلوم ہیں. تو شاید مجھے لگتا ہے طلحہ علوی صاحب نے بھی قادیانی کتب نہیں پڑھی ہوئی کہ جو مرزا قادیانی نے ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہیں صحابہ کرام پر، اس نے امہات المومنین پر جس قسم کے جھوٹ باندھے ہیں. چونکہ ان لوگوں نے نہ تو کتابیں پڑھنی ہوتی ہیں، یہ آ جاتے ہیں براڈ کاسٹ کرتے ہیں، جی وہ دیکھیں جی ایسا ہوا فلاں جگہ پہ، ایسا ہوا فلاں جگہ پہ، ایسا ہوا، اور شو کریں گے کہ جی یہ اس طرح ہے. پتہ نہیں اب اس میں کیا مقاصد ہے، قادیانی ان کو کیا فیور کرتے ہیں، کیا نہیں کرتے، واللہ عالم. بہرحال طلحہ علوی صاحب آپ کی ویڈیو میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے، دونوں پورشن، انشاءاللہ اس کا بھی پوسٹ مارٹم کر کے میں آپ کو جواب دوں گا. حالانکہ آپ سے میرے تعلقات بڑے اچھے ہیں، ٹیلی فونک بات چیت بھی ہوتی ہے، مگر یہ ایک اپنا سسٹم ہے، یہ چلتا رہے گا. جو بندہ بھی قادیانی کی فیور کرے گا اور جو بندہ بھی قادیانی کے فیور میں جھوٹ بولے گا مسلمان ہو کے، انشاءاللہ میں اس کے بارے میں ویڈیو بناؤں گا، ان کو بتاؤں گا کہ یہ بات جو ہے یہ نامناسب ہے. چلیے بہرحال آپ وہ ویڈیو سنیے. اس ویڈیو کو چھوٹا سا میں نے اپنے اس کلپ میں ڈالا ہے 3.5 منٹ کا. اگر آپ پوری دیکھنا چاہیں تو انشاءاللہ ڈسکرپشن کے اندر میں وہ لنک لگا دوں گا، وہ آپ سن سکتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ مرزا انجینئر صاحب آپ یا آپ کے شاگرد اس کا ضرور جواب دیں گے، اور اگر کسی نے دیا ہوا ہے تو وہ مہربانی کریں، میں انشاءاللہ نمبر بھی اپنا دے دوں گا آپ کو، مجھے وہ لنک بھیج دیں میرے نمبر پہ واٹس ایپ پہ، تاکہ وہ دیکھ لیں. میرا چینل جو ہے شمس الدین عربی، اس پہ میرا نمبر ہے. جو دوست بھی قادیانیت کے بارے میں کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، اور اس میں جا کر دیکھ لیں، اس میں بہت ساری ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں. چلیے پھر سنیے ویڈیو، جنہیں مرزا انجینئر صاحب نے مرزائی بنا چھڑیا ہے. ویسے میں حیران ہوں، اس مرزائی کو جھوٹ بولتے بھی شرم نہیں آئی کہ یار ایک اتنی بڑی ہستی کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں. وہ ہمارے نا منصور خان صاحب جو ویلاگ بناتے ہیں، صحافی ہیں، وہ بھی کدی پنجابی بولتے ہیں، تو انہوں نے میں سننا، تو پھر میں کہا چلو میں بھی پنجابی بولا. تینوں شرم نہیں آئی یار کہ ایڈی وڈی ہستی اتنے تو جا کے الزام کی لا رہے ہیں کہ جی وہ مرزا قادیانی نو امام مہدی مسیح موعود بندے نے. اگر مرزا جی نے، چلو اس کا جواب میں ویڈیو میں ہی دوں گا. اگے چل ویڈیو سنیے. انجینئر محمد علی مرزا نے بھی اس کو قبول کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. ان کا نزول جسمانی نہیں روحانی طور پر ایک شخص کا ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کریں گا. ہم اس کا ثبوت بھی وقتاً فوقتاً ویڈیو کی شکل میں سنائیں گے. انجینئر محمد علی مرزا کا موقف. انجینئر محمد علی مرزا کا کہنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے اور وہ جسمانی طور پر نہیں آئیں گے. ان کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ایک روحانی نزول ہے، یعنی کوئی شخص آئے گا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کرے گا اور ان کے مشن کو مکمل کرے گا. انجینئر محمد علی مرزا کے اس موقف کو وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں سمجھاتے ہیں. ایک قرآن کی آیت، سورۃ العمران 3 آیت 55. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو متوفی کر لیا، یعنی وہ وفات پا چکے ہیں، اور پھر اللہ نے انہیں روحانی طور پر اپنی طرف اٹھا لیا. اس آیت کے مطابق انجینئر محمد علی مرزا بھی یہ موقف رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے اور وہ آسمان پر زندہ نہیں ہے. نمبر 2، روحانی نزول. انجینئر محمد علی مرزا کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جسمانی طور پر نہیں ہوگا، بلکہ یہ نزول کسی شخص کے ذریعے ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کرے گا، جو کہ یہ موقف جماعت احمدیہ بھی مانتی ہے. محمد علی مرزا نے کئی بار اپنی ویڈیو میں ذکر کرنے کی کوشش کی کہ وہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی کو اس مسیح موعود کے طور پر مانتے ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیش گوئی کی تکمیل کے طور پر آئے. محمد علی مرزا اپنی ہر ویڈیو میں بات کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں. انجینئر محمد علی مرزا کا نقطہ نظر. انجینئر محمد علی مرزا کا عقیدہ یہ ہے کہ جو لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ جسمانی نزول کے قائل ہیں وہ اسلامی تعلیمات کو صحیح طریقے سے سمجھ نہیں پائے. ان کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول روحانی ہوگا، جس کا مطلب ہے کہ ایک شخص آئے گا جو ان کی تعلیمات کو صحیح طریقے سے پیش کرے گا اور اصلاح کرے گا.
इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने वाज़े तौर पर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के दावे को तस्लीम किया कि वही वो मसीह मऊद और मेहदी मऊद हैं जिनकी पेशगोई की गई थी। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो चुकी है और उनका दोबारा जिस्मानी नुज़ूल नहीं होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल रूहानी तौर पर होगा, यानी एक शख्स आएगा जो उनकी तालीमात को दोबारा ज़िंदा करेगा। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी इस शख्सियत के तौर पर आए और उनकी तालीमात ने इस पेशगोई को पूरा किया। ये नुक्ता नज़र ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए अहम है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जिस्मानी नुज़ूल के कायल हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अपने मौक़िफ़ में कुरान व हदीस की रोशनी में दलाइल दिए हैं। जो मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो सुनते हैं वो ज़रूर इस वीडियो को गौर से देखें और सुनें कि वो क्या कह रहे हैं, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।